प्रोग्राम मद्दे मुकाबिल में खुश आमदेद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद हैं आमिर मतीन और रऊफ लासरा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स पे हम बात कर रहे हैं उसमें सबसे पहले इक़्तिदार के दौरान मरियम नवाज की जानिब से पहली मरतबा मीडिया हाउसेस को कंट्रोल करने के लिए प्रेशर डालने का भांडा फूट गया। नवाज शरीफ हुकूमत में हाँ से हाँ ना मिलाने वाले मीडिया चैनल्स को दबाने के लिए मरियम नवाज ने इश्तहार बंद कराने का एतराफ़ कर लिया। बताएं सजाओं के लिए किसने दबाव डाला? मरियम नवाज का साकिब निसार से मुतालिबा, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने ऑडियो टेप्स को ड्रामा करार दे दिया। इसके अलावा बात करेंगे गैस बहरान की। शौकत तरीन ने हुकूमती नालायकी का एतराफ़ कर लिया। खान हुकूमत में गैस की कीमतों में 350% इजाफा, अवाम का मिजाज गर्म, घरों के चूल्हे ठंडे, LNG इंतजामात न करने का हुकूमती भांडा फूट गया। नालायक मुशीरों, ब्यूरोक्रेसी की सजा अवाम के लिए क्यों, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जैसा बड़ा इदारा बेवकत, ब्यूरोक्रेसी ने मेंबरान को संजीदा लेना छोड़ दिया। मुसलसल 2 साल से बुलाने के बावजूद चेयरमैन नैब PAC में ना आए। कमेटी ने वारंट गिरफ्तारी जारी करने का इंदिया दे दिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान में कारों की सनत में मखसूस बिजनेसमैन की जानिब से अवाम को लूटने का बड़ा इंकशाफ। यूटिलिटी कॉरपोरेशन की वारदात भी पकड़ी गई। आज कमेटी इजलास में क्या इंकशाफात हुए, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले आमिर साहब, जो आज की सिचुएशन रही, मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, अगेन एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक और बार उन्होंने जो है वो अपना नैरेटिव बजाय रेलेवेंट फोरम्स पे रखने के उन्होंने आकर बात की, यानी अवाम का इंतखाब किया, लोगों का इंतखाब किया जिनके सामने उन्होंने अपनी बात को रखा। और उन्होंने एतराफ़ भी किया कैसा किया गया उनकी जानिब से कि जिन चैनल्स ने उनके खिलाफ रिपोर्ट किया है हमने उनको उनके एड्स बंद करवा दिए। बात यह है कि इस वक्त जो है पाकिस्तान में चूल्हों में गैस नहीं है। हाथ सेकने तो दूर की बात है, घर में खाना पकाने के लिए गैस नहीं है। और इस वक्त पूरे पाकिस्तान में पेट्रोल पंपों के बाहर जो है गाड़ियों की लंबी लाइनें लगी हुई हैं, क्योंकि उनकी एसोसिएशन ने ऐलान कर दिया है कि जनाब वो पेट्रोल बंद कर रहे हैं। हर कोई जब देखता है कि जनाब ये गवर्नमेंट कमज़ोर हो गई है तो हर कोई अपनी डिमांड्स लेके आ जाता है, और काफ़ी सारी जायज़ भी होती हैं। जब सबकी चीज़ों की कीमतें बढ़ेंगी तो वो गंडेरियों वाले से लेके तो लस्सी वाले से लेके हर कोई कह रहा है जी हमने भी कीमत बढ़ानी है। तो सड़कों पर इस वक्त रश पड़ा हुआ है, खाने पीने के लोगों के मसाइल हैं, और हमारे सियासतदान क्या कर रहे हैं, वो आपस में घुमसान की जो है ना गौसेबाजी, लड़ाई मारपटाई चल रही है। कोई आज आधे दर्जन के करीब दोपहर से प्रेस कॉन्फ्रेंस आफ्टर प्रेस कॉन्फ्रेंस आफ्टर प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है, और ज़्यादातर जो उसका मुद्दा था वो ये जो बुनियादी मसाइल जिसकी मैंने निशानदेही की है इससे नहीं था, वो था टिट फॉर टैट वो चल रहा है, और ज़ाती लड़ाइयाँ, ज़ाती मफादा, ज़ाती बच बचाओ उसके मुतालिक। तो पहले तो मरियम बीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, अब वो उन्होंने लंबी, वो ज़ाहिर है वो ख़ुद नहीं चाहती मुस्लिम लीग, नून लीग जो है कि वो 2-3 ये जो बार बार वो कहते हैं अरशद मलिक की वीडियो और उसके बाद राना शमीम की, और अब एक और मार्केट में आ गई भी है, खुद वो नहीं लेके अदालत में जा रहे, और वो चाह रहे हैं कि अदालत को जो है ना बस खुद ही कुछ ना कुछ कर लेना चाहिए। और उनको ये बड़ी देर बाद एहसास हुआ है, 5-6 साल बाद एहसास हो रहा है कि शुरू से ही वो मुकदमे की पैरवी जो कर रहे थे गलत कर रहे थे। हालांकि पैनमा में मैं और क्लास साहब और बेताशर जो दोस्त चाहते रहे थे, नज़र आ रहा कई दफ़ा बच सकते थे। वो अदालतें तरले करती थी, यार खुद कर लो, यार ये नैब को दे दो, यार ये FIA को दे दो, खुद कोई बना दो। उस वक्त नहीं माने। अब जाके उनको 5 साल बाद अंदाज़ा ये हो रहा है, 6 साल बाद, कि हो ये तो हमारा ये फैक्ट्स के ऊपर, मेरिट के ऊपर और पे हम ये नहीं जीत सकते। तो लिहाजा वो अब जो 6 साल पहले उनको करना चाहिए था, इसको सियासी केस बना रहे हैं और सियासी उसमें लड़ रहे हैं। तो बात ये कि एक तो राना शमीम साहब वाला केस तो ऑलरेडी इस्लामाबाद ने हाई कोर्ट ने टेकअप किया हुआ है, और ये दूसरे वाला भी जो एक और ख़बर आ गई है तो वो मान भी रहे हैं कि वो जी वो हाँ टुकड़े जोड़े में हैं। और वो जो फॉरेंसिक रिपोर्ट है उसके मतलब भी ये ख़बरें चल रही हैं कि वो जिस कंपनी से ली गई है वो भी बड़ी मशकूक किस्म की है, उसके अंदर भी कोई 12-13 साल से और कोई ज़्यादा क्लाइंट नहीं है, और जो 1-2 कमेंट्स भी आए हुए हैं, एडवर्स आए हुए हैं, सो उसकी भी वैसी नहीं है। पर वो कह रही हैं कि नहीं बाकी इसे छोड़ दिए जाए,
صرف اس کے ایک بنیادی جو ہے نا باقی 2-3 جملے جو ہیں جو انہوں نے کہے ہیں وہ لے کے بس اس پہ ہمیں جواب دیں اور سو موٹو ایکشن ہو جائے. بالکل ہم کوئی ثاقب نثار صاحب کے کوئی اتنے فین نہیں رہے ہوئے ہیں. اگر کچھ طرح کی باتیں ہاں جی وکٹم ہے آپ. ہم تو وکٹم ہیں, ہمیں تو بلا بلا کے وہ ڈانٹتے تھے کہ آپ کو نہیں پتا تھرڈ پارٹی کیا ہوتی ہے. ہم جب کانسٹیٹیوشن 1 کے ان کے فیصلے میں جب وہ چیف جسٹس تھے, ہم نے اس وقت ان کے فیصلوں کے اس پہ بھی ان کے اس کے بعد ان کی جو اپنے سمجھیوں کو دوائیوں کی انہوں نے جو فیسیلیٹیٹ کیا, جو اس کے اندر ان کا رول رہا, ان کے چیف جسٹس کے ہوتے ہوئے ہم ان پہ وہ بڑی تنقید ان کے فیصلوں پہ کرتے تھے. تو بالکل وہ ہونی چاہیے کچھ نہیں. مگر مریم بی بی نے ایک بیچ میں جو ایک کیا میں کہوں گا غلطی کر لی کہ وہ ہم کل ذکر کر رہے تھے کہ ان کی ایک مارکیٹ میں چل رہی تھی کہ جناب وہ کہہ رہی ہیں کہ بالکل 4 چینلز کے ایئر بائی کے سما کا 92 کا اور 24 چینل کے اشتہار بند کر دیے جائیں. تو آج انہوں نے اچھی بات کہہ لیں کہ انہوں نے اقرار کر لی کہ جی ہاں میری ہے, وہ آواز بھی میری ہے اور بالکل میں نے یہ کہا ہے. بعد میں پھر ان کے جو ٹیم ہے انہوں نے اس کو ٹوسٹ دی, سپن دی کہ جی وہ جو بات کریں وہ تو ایکچولی جو پارٹی کے اشتہارات ہیں اس کے لیے وہ فیصلہ کر رہی تھی. پہلی بات تو یہ اگر پارٹی کے لیے بھی کر رہی تھی تو یہ غلط تھا, مگر وہ پارٹی کے لیے بالکل اس لیے نہیں ہے کہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کہ واقعی ان 4 اشتہاروں کے اشتہارات بند ہوئے. اور میں اور کلاسا صاحب تو 92 چینل میں تھے اس وقت, تو ڈائریکٹلی نہ صرف کہ بند کیے جاتے تھے, ہمیں اطلاع بھی دی جاتی تھی اور پریشر تھا ہمارے مالکان بھی اس وقت کے کہ جناب یہ ان کو بعد آئیں ورنہ آپ کے اشتہار نہیں کھلیں گے. تو اس وقت کے ہم اس چینل کے اب گو کے 92 میں سے ایک تو ان کو بھی داد دیتے ہیں کہ وہ بھی کھڑے رہے, اور ہم نے بھی کوئی اس کا پریشر نہیں لیا. اس کی وجہ سے کافی ہمارے پہ ہر قسم کا بائیکاٹ رہا. پیمرا کے اوپر بھی جو ہے کوئی 18 کے قریب کیسز کلاس صاحب میرا خیال لڑے اور 50 پیشیاں ہم نے 50 پیشیاں بھگتی مریم نواز صاحبہ کی فرمائش پہ. اور وہ بھی معصومیت سے وہ جو کہہ رہی ہیں کہ یہ چھوٹی بات نہیں تھی. اور ہمارے کیونکہ اپنے کبھی سارے دوست اس کے اندر بیٹھے ہوئے ہوتے تھے تو وہ اطلاع دیتے تھے کہ اس وقت میں یہ نہیں کہوں گا سخت الفاظ ہوتا ہے کہ رونت یا مغرور کہنا کسی کو, مگر ان میں مریم بی بی میں عجز کی یا انکساری کی بہت کمی ہے. ابھی وہ پرائم منسٹر نہیں بنی ہیں, ابھی ان کو کوئی عہدہ نہیں ہے, مگر نظر آتا ہے کہ لوگ یہ جو سونے چاندی کے چمچے کھا کے پی کے اس سے جوان ہوتے ہیں نا, پاور بچپن سے دیکھیے آپ, دیکھیں نا ان کی 48 سال عمر ہے تو 83 سال جو ہے نا. جیسے یہ زیادتی ہے کسی کی عمر بتانا, وہ بھی کسی لیڈی عامر صاحب یہ میرا خیال ہے چلے جی وہ اپنے واپس لے چلے میں واپس الفاظ لیتا ہوں کہ عمر بال وہ چھوٹی سی بچی تھی تو ان کے گھر میں پاور تھی اور پاور دیکھی ہے اور وہ اپوزیشن میں بھی پاور دی ہے. اس کی وجہ سے ایک آپ کے اندر نا وہ تو وہ سیل کے قصے ہمارے تک پہنچتے رہتے تھے اور ہمیں بتایا جاتا تھا کہ اس وقت یہ بڑے بڑے چینل کے بڑے بڑے مالکان کو وہ یوں کر کے فون کرتی تھی کہ یہ ٹکر بند کر دیں اور یہ ٹکر چلائیں, اور پھر سب کو بتاتی تھی کہ یہ دیکھیے گا یہ ٹکر ابھی رک گیا. ویسے مشورہ ان کو کس نے دیا تھا کہ مالکان سے یہ رابطے میرا کریں؟ منہ نہ کلوائیں, آپ لڑائی کروانا چاہتے ہیں. ہمارے جو دوست وہاں پہ بیٹھے ہوتے تھے وہ بتاتے تھے, مشورہ بھی انہوں نے سمجھایا. لوگوں نے بتایا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں, آپ سمجھتی ہیں آپ کا نام مریم ہے, آپ مریم نہیں ہیں, آپ پرائم منسٹر کی بیٹی ہیں, آپ ان کو ریپرزینٹ آپ کو لگ رہا ہے یہ الفاظ کوئی سنے لگتے ہیں؟ بالکل میں تو جانتی ہوں, اس لیے میں خاموش ہوں. ان کے ابھی آپ فون کریں, ابھی لگائیں یہ شکیل الرحمان صاحب کے صاحبزادے کو, تو ان کو فون لگایا گیا. یہ مشورہ دیا تھا کہ اینکر نے ان کا بتا رہے جو بڑے قریب. تو ہمارے دوست بھیدی تھے, ان کو پتا تھا, انہوں نے ان کا ہیں, انہوں نے پھر یہ فلانٹ کرنا شروع کر دیا. یوں مالکان کو جاتے تھے, جو بیچارے مالکان نہیں سنتے تھے, جیسے کہ ہمارے مالکان نہیں سنتے تھے اس لیے کہ ان کو پتا تھا ہم نہیں سنیں گے. ہماری ڈیل یہ تھی اور الحمدللہ یہی ڈیل لی ہے ہمیشہ کہ جناب ہم ایڈیٹوریل انڈیپینڈنس کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتے, تو اس لیے ہم نے یہ برداشت کیا ہوا ہے. مگر وہ ساری پریس کانفرنس جو ہے نا ایک طرف چلی گئی, یہ ایک جملے پہ جو ہے نا پاکستان کی سیاست اور صحافت پھنسی ہوئی ہے, ڈائریکٹ پھنسی ہوئی ہے کہ ان بی بی کے پاس ابھی اختیار نہیں ہے عہدہ. ایک تو پہلے عہدے کے بغیر یہ کرنا, کیونکہ پہلے یہ پروو کرنا مشکل تھا
یہ کہنا جو ہے اب وہ کیونکہ انہوں نے اقرار کر لیا ہے اب جو مرضی ٹوسٹ دیں تو یہ کیونکہ ہوتا رہا ہے اور ابھی سے ہی ابھی بھی ان کا جو کلب ہے اگر آپ ان کے کلب میں نہیں ہیں تو آپ ابھی بھی اپوزیشن میں رہتے ہوئے بھی جو ہے نا آپ بلاکڈ ہیں آپ نہیں ہمیں فار ایگزامپل پریس کانفرنس کا ان کی جائیں نہ جائیں ہم کم ہی جاتے ہیں پر کبھی انویٹیشن نہیں آیا اس زمانے میں بھی ہم نے نئے چینل جوائن کیا تھا کلاس صاحب کو یاد ہے تو ہم نے روٹین کا جب چینل نکلتا ہے تو ایک میسج ہوتا ہے کہ جو کہ پرائم منسٹر یا وہ دیتے ہیں اس وقت وہ میسج دینے سے بھی انکاری ہو گئے کہ جناب روٹین کا جو کہ انفارمیشن منسٹری دے دیتی ہے کہ ہاں بڑی خوشی ہے آپ اچھا چینل جا رہے ہیں کوئی ہماری کوئی نیت خراب نہیں مگر کیونکہ ہم اس کلب کے ممبر نہیں تھے اور آج بھی نہیں ہیں اور آج بھی جو ان کے کلب کے ممبر ہیں اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی ماشاءاللہ دیر ویری ویل لکڈ آفٹر ان کے پاس خبریں بھی آتی ہیں ان کو چائے پانی بھی ہوتی ہے مشورے بھی لیے جاتے ہیں ان سے سوال بھی کہہ کے دیے آپ سوال کریں اور وہ سوال بھی کرتے ہیں اور جواب بھی مرضی کا آتا ہے تو وہ نظام ابھی بھی چل رہا ہے تو اللہ یہ اقتدار نہیں دیا اور میں ڈرتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ میں خدا نہ خواستہ ہی کہوں گا ان کی یہ اگر یہ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کریں گے کہ اقتدار آ گیا تو ان کو تو روتے ہی ہیں عمران خان کو ہم ان کے بڑے ناقد ہیں مگر اگر بھی اقتدار آ گیا تو یہ کہیں گے اسی تانوں پھر دساں گے جو ہے نا تو باقی کلاس صاحب سے پوچھ لیں وہ ان کی جو نون لیگ کی جو ان کی بھی تقریر میرے دل میں ہے وہ میں بعد میں کروں گا پہلے یہ سمجھنے کا اچھا کلاس صاحب یہ جو سرکمسٹینشیل ایویڈنسز کی بات کی اور بڑی ڈیٹیل سے بات کی عامر صاحب نے اب بات بڑا بنیادی سوال ان کا جو بہت کی کویسچن ہے کہ جو مسئلے ہیں اس وقت عوام کے جو لوگوں کے ریئل ایشوز ہیں نہ اپوزیشن اس پہ بات کر رہی ہے نہ حکومت اس سے بات کر رہی ہے یہ کون سی لڑائی لڑ رہے ہیں اس سے نکلنا کیا ہے عامر صاحب نے بڑا یہ تفصیل سے ان کا مائنڈ سیٹ بتایا میرا بھی یہی ویو ہے کہ مریم نواز صاحبہ اگر ایون بلاول کا میں کہوں گا کہ یہ اگر پاور میں آئے تو دے وڈ بی ورسٹ ایز فار ایز میڈیا فریڈم از کنسرنڈ مجھے کوئی اس میں شک نہیں ہے عمران خان صاحب نے بھی کسر کوئی نہیں چھوڑی انہوں نے بھی بالکل اس کی ریزن پتہ کیا ہے ان تینوں میں کیا چیز مشترک ہے اس لیے ونڈکٹیو ہیں میڈیا کے خلاف ہمیشہ رہیں گے عمران خان صاحب بھی رہیں گے مریم بھی رہے گی بلاول بھی رہیں گے اس کی ایک اس کی سائیکولوجیکل ریزن ہے میں یہاں سے شروع کرتے ہیں ان تینوں کی کریکٹر اسیسینیشن ہوئی ہے فار رائٹ اور رانگ ریزنس اب ان میں کوئی اگر کوئی مشترکہ چیز ہے نوٹ کریں کہ عمران خان صاحب کی بھی ہوئی ہے پچھلے 20 سالوں میں کرنے والے یہ تھے نواز شریف صاحب نے کمپنی تھے انہوں نے میڈیا میں انہوں نے لوگوں کو یوز کیا خبریں لگیں اسکینڈل چھپے اچھا بیرون ملک بھی چھپتے تھے وہ یہاں پہ ہے سو عمران خان صاحب کے ذہن میں ایک سیڈسٹ قسم کا ایک آ جاتی ہے بندے میں اینگر آ جاتا ہے کہ روز آپ ان کی فیملی ڈسکس کر رہے ہیں ان کے مطلب بہت سارے ان کے اور پرسنل لائف ہیں اور بہت کچھ ڈسکشن ہو رہے ہیں ان کی بک اگر آپ اس میں پڑھیں کبھی میں پاکستان بڑا کلیئرلی لکھا ہے انہوں نے کہ میرے گھر کا انہوں نے ان کے جمیمہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ بریک اپ ہوئی ان کی میں کتاب سے حوالہ دے رہا ہوں تو وہ ان کو بلیم کرتے ہیں نواز شریف صاحب اور کمپنی کے میڈیا سیل وغیرہ جو تھے انہوں نے بریک اپ کرا سو وہ ان کے اندر ایک اینگر ہے ان کے اندر غصہ ہے اور انہیں یہ پتہ ہے کیونکہ میڈیا میں خبریں چھپتی تھیں ان کے کریکٹر کے بارے میں سو جب وہ پاور میں آئے ہیں وہ 20-22 سال انہوں نے دل میں رکھا ہے جو ہی ان کو پاور ملی ہے انہوں نے تمام میڈیا کو اپنے گھٹنوں پر جھکا کے رکھ دیا انہوں نے جس طریقے کو انہیں اور آ کے میرا یہ خیال ہے بڑے عرصے بعد کوئی بہت بڑا میڈیا کرائسس پیدا ہوا تھا وہ عمران خان صاحب کے پہلے 2 سالوں میں پیدا ہوا تھا تو وہ یہ نہیں کہہ سکتے آج کے جناب کہ یہ اگر یہ بیٹھے ہیں تو یہ استعمال کرتے ہیں ویپن کو ہم نے یوز نہیں کیا انہوں نے اس سے بھی اگلا نیکسٹ اسٹیپ لے کر دیا یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ لے کے میڈیا کو دباتے رہے ہیں یہ کم از کم نواز شریف صاحب کمپنی جو تھے وہ اپنی سپورٹ پہ کھڑے ہوتے اشتہارات بند کر دو پیمرا کو استعمال کرو کسی کو آگے برائب کر دو پیسے دو بند کر دو اس طرح کیا نا انہوں کو تو باقاعدہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ حاصل تھی کہ میڈیا ہاؤسز کو کیسے اپنے گھٹنوں پر لے کے جانا ہے عمران خان صاحب کے ذہن میں دل میں وہی نفرت کھڑی ہوئی تھی میڈیا کے خلاف کہ یار 20-22 سال انہوں نے میرے پہ آ کر چھاپی ہیں اب سیم سٹوری مریم آ جائیں 10 قدم آگے جائیں گی عمران خان سے ریزن کہ مریم نواز صاحبہ کا بھی وہی کریکٹر اسیسینیشن آ کے ہوئی ہے کی گئی ہے یا میڈیا سیلز کرتے رہے عمران خان صاحب کے یا کمپنیز کے ان کے اندر اینگر ہے جو بات یہ کہہ رہے ہیں کہ روڈنیس ہے ان میں انکساری نہیں ہے بلا چیزیں نہیں ہیں ان میں بھی سیڈزم ہے آپ کو مطلب بالکل کلیئر نظر آ رہا ہوتا ہے اس کا آپ کو یاد ہو نصرت بھٹو نے کہا تھا کہ بھٹو تو پیدے حکمرانی کے لیے ہوتے ہیں سیم ان کی فیملیز میں تو جیسے انہوں نے کہا 40-50 سال سے پولیٹکس میں ہے باپ آ کے وہاں پہ وزیر خزانہ سے شروع ہوا 83-84 میں 2 دفعہ آپ کے وہ رہے وزیر اعلیٰ رہے پھر وہ 3 دفعہ وزیر اعظم رہے چچا آپ کا وزیر اعلیٰ رہا پوری تو فیملی میں پاور دیکھیے وہ تو شکر کریں ابھی بھی کچھ انہوں نے اپنے آپ کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے پاور ملنے دیں لوگ عمران خان کو بھول جائیں گے جو سیڈزم ان میں تھا کہ کیسے میڈیا کو سیٹل کرنا ہے اب آتے ہیں بلاول پہ بلاول کی سب سے زیادہ کریکٹر اسیسینیشن ہوئی ہے میڈیا میں بھی ہوئی ہے وہ بعض دفعہ تو بہت سخت لفظ بھی کہہ دیتے ہیں آپ نے سنا ابھی سے کہتے ہیں وہ ابھی سے کہتے ہیں ریزن کیا ہے کہ جب وہ آپ کی
آپ آتے مسلسل کسی پہ اٹیکس ہوں گے، اس کے پرسنل پہ ہوں گے، اس کے بچوں پہ ہوں گے، اس کی بیوی پہ ہوں گے، اس کی فیملی پہ ہوں گے، اس کی ماں پہ ہوں گے، بہن پہ ہوں گے، آپ اس وقت تو اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتے ہیں، پاور لیس ہیں، کچھ نہیں کر سکتے. لیکن جب آپ کو کلاؤڈ ملتا ہے، آپ کے پاس یہاں پہ آپ کو موقع ملتا ہے اشتہارات کے ذریعے، وہاں پہ ایک آپ کا ایسا ایجنسیز کے ذریعے یا اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے، دین یو ٹرائی ٹو سیٹل دا سکور. سو ان تینوں میں ایک چیز مشترک میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ان کی کریکٹ اسیسینیشن ہوئی، انہوں نے ایک دوسرے کی کی ہے، ان کی پارٹیز نے کی ہے، ان کے سیلز نے کی ہے. جو ہی موقع ملتا جائے گا میڈیا کو فکس کریں گے. مریم کو آنے دے، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے پھر آگے میڈیا کو وہ انہوں نے ٹھکائی کرنی ہے نا، کہ میڈیا پھر یاد رکھے گا جو محبت پیار میں آگے کھڑا ہوا ہے وہی کریں گی. آج کا جو ان کا انکشاف آیا ہے، اٹس اے شاکنگ. اگرچہ جیسے جو عامر کہہ رہے ہیں ہمارے لیے نہیں ہے. 92 میں ان کے مالکان نے ہمیں خود ان کی کالز دکھائی تھیں، ان کے میسیجز دکھائے تھے، چیزیں دکھائی تھیں کہ روف اور عامر کو شو نہ کرنے دیں. یہ مریم نواز صاحبہ خود ڈائریکٹ کرتی ہوتی تھیں وہاں سے بیٹھ کے. جیسے انہوں نے ان کی مہربانی، ایک ان کا نیا چینل بھی تھا، وہ شروع میں تو نہیں لیتے تھے، مطلب 2-3 سال تو ہوتا ہے نیا چینل والے کہ اگر پریشر لیں گے، لوگوں کو بات نہیں کرنے دیں گے تو چینل تو نہیں ہوتا. وہ تو بعد میں پھر آپ جب آپ تھوڑے سے بڑھنا آ کے آپ کے سٹیک بڑھنا شروع ہوتے ہیں تو پھر حکومتوں سے ملاؤ جلاؤ اور پھر کمپرومائز شروع ہو جاتے ہیں نا. انہی مالکان پہ بعد میں ہمارے چینل کے مالکان 92 پہ، میں بتا رہا ہوں وینڈکٹیو، یہ کتنے ہیں جو آج خیر سے وہ بڑے اچھے، اور میڈیا فریڈم کی ہماری لڑائی کون لڑ رہے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ لڑ رہی ہیں. انہوں نے ہمارے دونوں مالکان پہ، میاں رشید صاحب پہ اور اس کے بعد میاں حنیف صاحب پہ، انہوں نے قتل کے پرچے کروائے ہوئے ہیں. عامر صاحب کو بھول گئی یہ بات، ان پہ قتل کے پرچے ہوئے. کوئی فیکٹری میں کوئی انسیڈنٹ ہوا وہاں پہ، بیچارے 1-2 کوئی وہ مزدور تھے، کوئی ان کے ساتھ کوئی میرا خیال وہ ہوا، کوئی انسیڈنٹ ہوا جو کہ ہو جاتے ہوتے ہیں. انہوں نے سیدھے ڈپٹی کمشنر کو کہا کہ مالکان پہ انہوں نے جا کے پرچے کروائے سارے کے سارے قتل کے مقدمے. ریزن کیا تھی کہ ان اینکرز کو ہٹایا جائے. ذاتی حملے، بدتمیزی، بہت سخت قسم کی بدتمیزی. اچھا پھر اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ ہمارے مالکان پہ انہوں نے بڑے اٹیکس کیے، انہوں نے ذاتی قسم کے اٹیک کیے، ان کی فیملی پہ اٹیکس کیے، جو آج ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ جناب آج PFUJ جو ہے اور پریس کلب جو ہے وہ یہاں پہ فارن فنڈنگ سے وہاں پہ وہ سیمینار کرواتے ہیں سرینا ہوٹل میں، اور اس میں کی اسپیکر کون ہے بہت بڑا، ان کو ایک بہت بڑا ویلکم دیا جاتا ہے اور پورے کا پورا ہمارے لیے سمبل بنایا جاتا ہے کہ فریڈم آف ایکسپریشن یا اس کی آزادی کے لیے جو جنگ لڑے گی نا آپ کی، اب وہ مریم نواز لڑے گی. یہ میں ان کو آپ کو بتا رہا ہوں. بلینز آف روپیز، ابھی مریم وہاں بیٹھی ہی نہیں تھیں، آپ کو بھی بیٹھے ہوئے، مطلب 2013-14 کی 15 کی بات بھی کریں، آپ کے پاس کیا آفیشیل کیپیسٹی تھی کہ آپ بیٹھ کے یہ سارے کے سارے مطلب بلینز آف روپیز بانٹ رہی تھے؟ آپ کو تو کام ہی نہیں تھا. اور یہ سب، اور صرف یہاں پر نہیں ہوتا تھا، میڈیا سیل کا انہوں نے اعتراف کیا ہے، ان کو پیمنٹس ہو رہی تھیں منسٹری آف انفارمیشن سے، انہی کے ذریعے یہ یہاں پہ پوری گالی گلوچ کلچر انٹروڈیوس کروایا گیا. اچھا اس سے پہلے تحریک انصاف شروع ہو چکی تھی. یہ جو سارا آپ کا تہذیبی یہاں پہ یہ کولیپس ہوا ہے، یہاں پہ لوگوں کی کسی کی عزت محفوظ نہیں رہے گی، کسی کا جو دل میں ہے آپ ٹویٹر پہ کہہ دیں، سوشل میڈیا پہ کہہ دیں. یہ تو تحریک انصاف نے آگے شروع کیا، انہوں نے پھر اس کو آگے لے کر جائے. آج کل تو نہ مریم نواز صاحبہ سیف ہیں، تو نہ عمران خان سیف ہے، نہ ان کی فیملی سیف ہے، نہ ان کی فیملی سیف ہے. ٹرینڈ چلوائیں، لوگوں کو گالیاں دلوائیں اور آ کے جو کرانا چاہتے. سو یہ جو کہتے تھے نا مریم نواز کو پیش کر رہے تھے، ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ بھائی صاحب یہ جو ہے نا PML نواز مجبور ہوئی بیٹھی ہے، ان کی پنڈی والوں سے تعلقات ذرا ٹھیک نہیں ہیں. جو سیم پیج کا میڈیا کو بڑا شوق رہتا ہے نا، وہ سیم پیج نہیں تھا. اگر سیم پیج ہوتا تو انہوں نے وہی کام کرنا تھا جیسے میر شکیل الرحمان صاحب کو تھریٹ کیا تھا، بغاوت کے پرچے کروائے تھے، ملیہ لودھی پہ ہوئے تھے، نجم سیٹھی صاحب پہ ہوئے تھے، اس کے بعد میر شکیل الرحمان صاحب پہ ہوئے تھے. جنگ گروپ کے انہوں نے بند کروا دیا تھا، انہوں نے FIA بھیج کے پورے پرنٹنگ پریس اڑوا لیے تھے ان کے ساری چیزیں. ان کو لسٹ دی گئی تھی کہ جناب اس کے میرے 20-25 اس کے جنگ گروپ کے صحافیوں کی کہ ان کو نوکریوں سے نکالیں. تھریٹ کیا گیا، بلکہ نجم سیٹھی کو رات کو اٹھا لیا گیا تھا گھر سے. تو جناب آپ نے سارے کرتوت حرکتیں اس لیے نہیں کر سکے دوسرے دور میں اشتہارات بند کیے ہیں کیونکہ آپ کو فوج کی سپورٹ نہیں مل رہی تھی، آپ کو ایجنسیز کی سپورٹ نہیں مل رہی تھی، جو کہ آپ نے بلبوتے پہ کیا، لیکن کیا وہی آپ نے پھر کہا کہ ان کو فائنینشیل ڈیمیج کریں، پھر لوگوں کو نقصانات ہوئے، چینلز کو ہوئے. سو دیٹس ویری شاکنگ ایک میرا خیال ہے. اور یہ مریم کے لیے لیگسی جو آج انہوں نے کہا ہے اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے ایڈ کر دوں. صرف یہ آپ نے وقفہ لینا، صرف ایک واقعہ بتا دوں کہ جاتی امراء کے اندر جب یہ سرکاری اس کے اوپر یہ باربڈ وائر وغیرہ آ رہے تھے تو رپورٹر لاہور کے کچھ وہاں پہ اسٹوری کرنے کے لیے گئے تھے. کیپٹن صفدر صاحب نے اپنی ٹیم پکڑ کے ان صحافیوں کو درختوں سے باندھ کے کوڑوں سے مارا، خود مارا اور اپنی ٹیم سے مروایا تھا. لوگوں کو بھول گیا ہے کہ یہ تشدد کہ ان کا ذاتی یہ میں وہ نہیں کہہ رہا کہ جو پولیس سے مار پاتے ہیں، خود اپنے اس سے ہاتھ سے لے کے نا کوڑے مارتے رہے تھے ان بیچاروں کو. جی یہ عامر صاحب نے جو یہ واقعہ بتایا اس کے اوپر مزید بات ہونی بنتی ہے، لیکن یہاں پہ بریک کا ٹائم ہو رہا ہے اور بریک کے بعد ہم نے ایک اور اہم ایشو پہ بات کرنی ہے، گیس بحران، جو کہ ہر میرے خیال سے اس وقت پاکستانی کا مسئلہ ہے اور اس کے اوپر وہ چاہتے ہیں کہ کوئی سلوشن نکلے. اس کے اوپر بات کریں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक. ब्रेक से पहले आमिर साहब आप जो ये बता रहे थे इनके साइकोलॉजिकल या जो इनका बिहेवियर रहा है टुवर्ड्स मीडिया, और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी इस पूरे उसके ऊपर जो कमेंट किया है या इसको वो जो ड्रामा करार दे रहे हैं, और फर्दर भी उन्होंने बातचीत की, उसके ऊपर भी कमेंट कीजिएगा. जी, मैं बस सिर्फ एक ज़रूर कहना चाहूँगा कि नून लीग हालांकि अपोजिशन में है, पर अभी भी इनका जो डमीनर है सिर्फ मरियम बीबी का तो है ही है, उनके इर्द गिर्द भी परवेज रशीद साहब का भी एक गरूर नहीं अभी तक गया. ख्वाजा आसिफ साहब 30 साल से ताकत जब इस्तेमाल करते हैं तो अपोजिशन में भी जाके और आपके अंदर वो अजज़ इनकसार नहीं नजर आता. वो है, ये तो हो गई ना उनकी. अब आ जाए पीटीआई पे. आज जो है ना कामयाब नौजवान की एक तकरीब थी, उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर ने एक दोबारा स्पीच की आधे घंटे की. वो जो है ना वो जो तकरीर थी वो ज़ाहिर है वाज था, एक नसीहत थी. हमारे पाकिस्तान में हर महल्ले के अंदर 4 मस्जिदों में ये वाज हर वक्त जारी रहता है. प्राइम मिनिस्टर का जो काम है वाज ज़रूर करें, मगर बुनियादी काम उनका जो है वो सोल्यूशन प्रोवाइडर है, एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उनको सोल्यूशन पाना चाहिए. तो मैं ये उम्मीद कर रहा था कि शायद ये बताएंगे कुछ थोड़ा सा कि पूरे पाकिस्तान में ये जो गैस की लोड शेडिंग हो रही है इसका कुछ सोल्यूशन बताएंगे कि हमने इसका सद्देबा पिछले वालों ने जिनकी वही गलती है और या आइंदा क्या होने वाला है कोई जिक्र नहीं है. उन्होंने वो वाज जारी रहा कि अलार इस वक्त अच्छी बात ये है अपने शौकत तरीन साहब की कि कम से कम सच बोल लेते हैं कि उन्होंने इकरार कर लिया कि गैर जरूरी एक बहस की बात ही नहीं है कि आपकी गलतियों की वजह से, ना वक्त पे ख़रीदने की वजह से एलएनजी जो है तो इस वक्त लोड शेडिंग हो रही है. ना ख़रीदना और जो है महंगी ख़रीदना, महंगी भी है और है ही नहीं है. और ये आइंदा आने वाले लोगों को मैं बता दूं, हम पहले भी वार्न करते, हमने एक महीना पहले से वार्न करना शुरू कर दिया था कि दिसंबर जनवरी में इससे भी बुरा हालात होने जा रहे हैं. और ये याद रहे कि पाकिस्तान की तारीख में इससे बुरी लोड शेडिंग गैस की कभी नहीं हुई. आइंदा इसलिए होने जा रही है मजीद वो कि एक तो इन्होंने ये एलएनजी के वो नहीं ऑर्डर किए हुए, दूसरा ये कि जो लोकल गैस सप्लाई है वो दिन ब दिन हमारी डिप्लीट होती जा रही, कम होती जा रही है. सो वो मिला के एक परफेक्ट स्टॉर्म 2 सालों में, जब ये आइंदा इलेक्शन के साल में भी अगर ये चले गए तो ये मार कुटाई जारी रखेगी. इनकी इसलिए जस्टिफाइड नहीं है कि नवाज शरीफ के दौर में प्रॉब्लम था कि वहाँ पे सिर्फ कैपेसिटी 18,000 मेगावाट की थी, बिजली बनाने के कारखाने नहीं थे. इनको वो लाइक इट और नॉट 32,000 मेगावाट के दे गए थे. इनका सिर्फ काम था कि उन कारखानों को आप गैस और एलएनजी की सप्लाई जारी रखें. सिर्फ ये काम करना था जो इन्होंने नहीं किया. और उसकी वजह से जब किया भी तो वो जो हालांकि इनके पास मौका था कि ये 5-10 साल का इंतज़ाम $4 पे $6 के ऊपर इनको जो है अवेलेबल रही है. 5 साल की ख़रीद लेते तो इस वक्त ठन ठन गोपाल हमारा. अब क्या होने जा रहा है अगले महीने क्राइसिस में, बता रहा हूँ मजीद कितना डीपन होने जा रहा है कि आपके ना सिर्फ डोमेस्टिक, आपके सारे कारखाने बंद हो जाएंगे जो दिसंबर जनवरी में होने जा रहा है. सो आपकी ग्रोथ ना होने का मतलब है मजीद महंगाई, बिजली महंगी, गैस महंगी और उसके फुकदान की वजह से चूल्हे बंद, कारखाने बंद, और मजीद आपकी बिजली की लोड शेडिंग भी होने जा रही है. वो इस वजह से कि दिसंबर जनवरी में पानी क्योंकि दरियाओं में झीलों में कम हो जाता है तो वो 5-6 हज़ार मेगावाट जो बिजली के पानी की वजह से आते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है, वो भी कम हो जाती है. सो बिजली बंद. कोई प्राइम मिनिस्टर साहब ने किसी को, एक बंदे को ना सिर्फ निकाला नहीं है, पूछा नहीं है. और अब उनके अपने जब वजीर ये करार कर रहे हैं कि हाँ हमने वक्त पे नहीं खरीदी और वो भी मुनाजरे कर रहे हैं. मेरा ख्याल था हमाद साहब जो है ना कि इनमें थोड़ा सा, मुझे शुरू में पता नहीं लगा था, पढ़े लिखे नौजवान हैं ये सारी, पर जितनी ढिठाई और बेशर्मी के साथ वो लड़ाई अभी भी किए जा रहे हैं कि मुनाजरे करते फिर रहे हैं. खुदा के लिए कोई 2-4 बंदे निकालें ताकि लगे कि आपको एहसास है. एक लफ्ज़ होता है अंग्रेज का एम्पैथी, कि आपको नज़र आए कि जो आप आवाम का दर्द महसूस कर रहे हैं और तकलीफ महसूस कर रहे हैं बिल्कुल नहीं है. और वो पंजाब कामयाब नौजवान, पंजाब कामयाब नौजवान क्या है, 25 अरब रुपये है ये बिजली के. उसकी वजह से मैं नहीं कह रहा, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि सालाना
6 अरब डॉलर खा जाते हैं। 6 अरब डॉलर क्लास साहब, 1 अरब डॉलर में शायद 170 अरब रुपए बन जाते हैं ना। ये ट्रिलियन रुपीज से ज़्यादा इसके अंदर आप खा जाते हैं, और 25 अरब रुपए का जो आप कामयाब टोटल उसका जो आपने डिस्पर्समेंट करने जा रहे हैं या की है, वो टोटल 25 अरब रुपए का उसकी मशहूरी कर रहे हैं, और खुद ही तालियां बजाते हैं कि मैं इसको भी आपको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ, आपको भी करता हूँ। वो खराज तहसीन ही नहीं ख़त्म हो रहा। जो ट्रिलियंस में खा रहे हैं, जो आप चीनी वालों को, आटे वालों को, बिजली वालों को दे रहे हैं, उसका कोई हिसाब नहीं है। ये 200-400 अरब रुपए के ऊपर खराज तहसीन जा रही है। जी ग्लास साहब, आमिर साहब कह रहे हैं कि एम्पैथी नहीं दिखा रही है गवर्नमेंट, और ये गवर्नमेंट बात करती है रियासत मदीना की, कंपैशन की और इस किस्म की चीज़ों की, और फिर वही बात है कि जो जितने का आप रिलीफ दे रहे हैं अगर आप सही डिसीजन ले लेते हैं। अच्छा, इनके पास तो बनता ही नहीं है ये आर्ग्यूमेंट, जब पहले साल दूसरे साल भी यही गैस बहरान रहा, तो तीसरे साल कुछ तो इनकी स्ट्रैटेजीज पॉलिसीज नजर आती। वैसे इमरान खान साहब को ना मरियम नवाज साहब को एक थैंक यू का कार्ड भेजना चाहिए, पीडीएम को भी भेजना चाहिए, साथ में केक। अगर सही कह रहे हैं। तो वैसे तो अपनी जेब से तो कोई सोना चाय नहीं पिलाते, चले स्टेट फंड से भी 1-2 केक लेके ना हो तो मैं रिफंड करने को तैयार हूँ। उनको थैंक यू कार्ड्स भेजने चाहिए। इस वक्त जितना रिलीफ अपोजिशन दे रही है ना इमरान खान को, किसी को नहीं है। आपने जब ये ऑडियो वीडियो रिलीज किया, क्योंकि आपका फोकस ये है कि जनाब हमने अपने केसेस जीतने किसी तरीके से। इस वक्त इस्लामाबाद में मैं खुद आ रहा था, लाइनें लगी हुई है कि पेट्रोल की अभी से, कि पेट्रोल पंपों पे उन्होंने कहा जी कल हड़ताल हो रही है, हड़ताल का आते पूरा शहर ब्लॉक हो चुका है इस वक्त। मेरा ख्याल बाकी पूरे पाकिस्तान में होगी, वहां पे होगी। आपका फाइनेंस मिनिस्टर कह चुका है जनाब कि IMF ने हमें ये 5-6 मजीद महंगाइयां करनी है। आपके पास कोई सोल्यूशन नहीं है उस चीजों का। इमरान खान साहब इज द हैप्पीएस्ट मैन इस वक्त जो कंट्रोवर्सी चला। हम शो किस चीज पे कर रहे हैं, मेन स्टोरी हम मरियम नवाज साहब पे कर रहे हैं, हम उनके आके ऑडियो और उस वीडियो टेप पे कर रहे हैं। आप अगर टाइम देते थोड़ा सा, आपको पता है कि 5 साल से पहले इलेक्शन नहीं होने, आपको अंदाजा है। इमरान खान साहब को खुला छोड़ दें और उनकी कैबिनेट को छोड़ दें, उनकी हुकूमत को सिर्फ 1-2 महीना छोड़ दें, इनको कुछ ना कहें, ये अवाम इनका सर ना तोड़ दे, तो मुझे कहिएगा हो क्या रहा है कि आप उसको डिवाल्ट कर। इमरान खान साहब ने आज तकरीर की है, जैसे आमिर कह रहे हैं, ना उनके पास बिजली का सलूशन है, ना गैस का सलूशन है, ना आपका पेट्रोल का सलूशन है। और वो हमाद अजहर, वो जो हजूर बैठे थे आज, कितनी मेरा ख्याल है आमिर साहब आज यूज करते, मैं क्या कहूँ आप उस पर, कि वो मसूफ वो इश्तिहारात को डिफेंड कर रहे हो। भाई साहब ये आपका काम है, फवाद कर लेगा ना, आप अपनी वजारत की तो बताएं। अच्छा इन्होंने शौकत उन्होंने बात की उसकी तरीन साहब। बिल्कुल सर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ब्रेक का वक्त हो रहा है, इसी को कंटिन्यू करते हैं क्योंकि अहम बात है ये। ब्रेक के बाद इसको डिस्कस करते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। क्लास साहब, आप ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, आपकी बात को दरमियान में काटना पड़ा, और फिर PSC के हवाले से हम कल बात करेंगे। वो टॉपिक ऐसे हैं माशाल्लाह, ये कभी हमें मतलब टॉपिक की कमी तो रहती नहीं है। रोज को ना कोई मिनिस्टर कुछ ना कुछ फरमुदात इरशादात, जैसे आज शेख रशीद को देखें, कल इतना बड़ा डाका पड़ा है, इतनी बड़ी इस्लामाबाद में डकैती हुई है, वहाँ पे 10 उन्होंने घर लूटे F10 में। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका अपने जाहो जलाल, उनकी खुशी स्टाइल देखा था उनका, बादशाह उनका सुगार पीते हमारे मिनिस्टर का। और किसी भी वहाँ पे आगे रिपोर्टर ने नहीं पूछा कि इस्लामाबाद में कैसे तबाही मची हुई है, क्राइम, किसी ने नहीं पूछा। आप वहां से हटें तो उनको देखें, वो दूसरे बैठे थे जिनके अभी हम बात करें, अजहर साहब, हमाद साहब। इतना बड़ा क्राइसिस, बुरान, बिलियंस ऑफ रुपीस आपकी एक उस नलायकी की वजह से कौम देगी अब आपको। वो बड़े खुश बैठे थे तो पूछा भी ना, जवाब अच्छा शौकत तरीन साहब जो आज वहां पे बड़े आके एतराफ जुर्म कह रहे थे कि जनाब के आके एतराफ जुर्म या गलतियां मान रहे थे कि माजी की गलतियों से हमें सीखना चाहिए। तो मैं कहा आप भी हमारी माजी की गलती थी, आप भी फाइनेंस मिनिस्टर रहे, हम आपको फिर ले आए। इनसे पूछे कि इनके फैसलों की वजह से जो कैबिनेट के पिछले, मैं आपके साथ स्टोरी शेयर कर रहा हूँ, लेट इन्होंने वहां पे आके चीनी मंगवाई है, ये ECC के चेयरमैन थे, बिलियंस ऑफ रुपीज का वहां पे नुकसान हुआ है, जो आपकी कैबिनेट में बताया गया। कल बात करेंगे इस पे। आज एक बड़ी अहम स्टोरी, हमारा इमरान मगराना जो है, बड़ा ही इज वेरी एक्टिव एंड वेरी इंटेलिजेंट रिपोर्टर, वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का एक बड़ी मजे की चीज है। मेरे सामने 3-4 चीजों को इकट्ठे मराने की कोशिश कर दूं। बड़े अहम टॉपिक थे जो वहां पे डिस्कशन हुई है। एक तो ये था वो चेयरमैन नैब को बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, चेयरमैन नैब साहब जो है ना वो नहीं आ रहे थे ना, वो पहाड़ पे चढ़ गए, जी मुझे नहीं समन कर सकते, मैं तो आ नहीं सकता। ये पब्लिक की, हालांकि पार्लियामेंट जो है मेरा ख्याल है जहां पे जर्नल्स अगर ये बुलाए जा सकते हैं तो वो भी हैं, आप आए उनके सामने बैठ के कन्फ्रंट करें, उनको फेस करें जरा। मेरा ख्याल है तो जाना चाहिए उनको, मैं तो इस हक में हूं। लेकिन वो सबको खुद बुला लेते हैं, जिसको चाहे अंदर कर दें, जिसको चाहे वो उनको फाइल क्लोज करें, खुद वो किसी को जवाब देनी है। माशाल्लाह, एक हो गया। दूसरी जो अवामी पब्लिक की चीज है, आज बड़ी अहम वहां पे जो गुफ्तगू हुई है वो ख्वाजा आसिफ साहब ने की है, फिर इसके बाद ये चीफ
सॉरी चीफ यहाँ पे विप हैं जो उनके पीटीआई के, उन्होंने बड़े अहम बात की है। ये बात हो रही थी आमिर साहब, इस पे गाड़ियों पे बात हो रही थी, ऑन मनी पे, ये जो गाड़ियों का रेट बढ़ाते हैं, आपका पहले रेट होता था 1-2 लाख रुपए होता था, अब 7-8 लाख रुपए तक पहुंच गया। उन्होंने कहा बिलियंस ऑफ रुपीस कार मैन्युफैक्चरर जो है ना आवाम से पैसा ले रहे हैं, आगे ओरिजिनल भी ले रहे हैं, बैंकों में रख के प्रॉफिट भी कमा रहे हैं, लोगों को 6-6 महीने 4-4 महीने गाड़ियां भी नहीं दे रहे हैं तो उस पर ऑन रख दिया उन्होंने, वो अलहदा डील रूम बना दिया, वो अलहदा अलग से वो बना रहे हैं उस पे इन्होंने कहा जनाब आमिर डोगर साहब ने कि 3 से 5 सेठ हैं जो पाकिस्तान का अरबों खरबों खा गए सर, उन्होंने ये कहा। और चीनी पे उनका ये कहना था कि चीनी के कारोबार में 40 से 50 खानदान है जो बिलियंस ऑफ रुपीस कमा रहे हैं, तो ख्वाजा आसिफ ने उनको करेक्ट किया कि 40-50 नहीं, 10-12 है वहां पे। और इसी तरीके से डीएपी, इमरान खान साहब को कोई कंसर्न नहीं है और ये कहते हमने किसानों को पैसा दिया है, इस वक्त डीएपी की बोरी 9 से 10,000 रुपए हो चुकी है, यूरिया मेरा ख्याल है आपकी 3,000 रुपए के करीब पहुंच चुकी है, आपने पेट्रोल डीजल कहाँ पे ले गए, ये वो इशू है जिस पे आपको फोकस करने की जरूरत है। लेकिन इमरान खान साहब जो है वही खेल रहे हैं, वो पनामा से अभी तक बाहर नहीं निकले। और प्लस ख्वाजा आसिफ ने एक और इंकशाफ किया कि जनाब एक सियासतदान जो है उन्होंने जनाब एक नई शुगर मिल खरीदी है चिश्तिया में, 3 महीने पहले खरीदी, पैसा जरा देके, सिटिंग मिनिस्टर है उनके बारे में उसमें वो आके उसमें कह रहे थे। और प्लस जरी यूनिट की बात हो रही थी कि आपने किसानों को पर यूनिट जो है 18 रुपए मिल रहा है, आम पाकिस्तानी को 26 रुपए पहुंच चुका है बिल का, बिजली का मैं बता रहा हूं, जो वहां पे चीजें आज उन्होंने आके उसमें बताई हैं। अच्छा, एनर्जी के मिनिस्टर के बारे में बड़ी अहम बात की गई, उन्होंने जनाब एक उस रुकन कमेटी ने कहा कि एनर्जी के वजीर जो हमाद अजहर साहब हैं, तो ऐसे लगता है जैसे भैंस के आगे बीन बजा रहे होंगे, ये किसी रुकन ने कॉमेंट किया। तो उसके बाद उन्होंने कहा, आमिर डोगर ने कहा कि सारे वजीर ऐसे होते हैं जैसे चेयरमैन पीएससी राना तनवीर हैं, ये भी ऐसे ही थे, मतलब उन्होंने हिट किया। तो राना तनवीर ने कहा जनाब कि मैं एक अवामी वजीर था, मैं इस तरह का वजीर नहीं था जैसे हमाद अजहर साहब आपके मम्मी डैडी, वो मम्मी डैडी बेसिकली मम्मी डैडी क्लास है जो एशियन कॉलेज से पढ़े, फिर उसके बाद वो उसमें लंदन से पढ़ के और सीधे अपने बाप की वजह से, मियां अजहर साहब के क्लाउड की वजह से, बिरादरी का वोट है आपको पता है बहुत बड़ा, वहां पे सीधे आए और जैसे आमिर साहब कहते हैं पहली दफा ये ट्रेनिंग का जॉब है, पहली दफा उठाया उसको आके फेडरल मिनिस्टर बना दिया, तो फिर तो यही बोंगियां $20 बिलियन की सिर्फ हमारी एनर्जी की इंपोर्ट है और सबसे स्पेशलाइज्ड टेक्निकल मिनिस्ट्री, पहली दफा एमएनए, कोई पेट्रोलियम का एक्सपीरियंस नहीं है। अल्लाह जी तुसी इमरान खान साहब ने बड़ा दिल खुला करके बांटा इस दफा, राज लो लूट लो दिल्ली, जिसने लूटनी है फिर दोबारा मौका नहीं मिलना। वो कहते हैं बाबर का वो जो है ना उनका शहनशाह बाबर का, दोबारा ये जिंदगी नहीं मिलनी है, जो माल बनाना है, कमाना है, खाना है, पीना है, अयाशियां यारों दोस्तों को इमरान खान साहब ने करा दिया ना, या अपने पार्टनर्स को जो अलाइज हैं, वो मेरा नहीं ख्याल तारीख में उसका मुकाबला हो सकता है। तशवीशनाक हालात हैं और सब कुछ चीजें महंगी होने के बावजूद मिल भी नहीं रही, ये सबसे बड़ा अलमिया है, ना पेट्रोल मिल रहा है, ना गैस मिल रही है, कीमतें आसमान पे पहुंच गई हैं। बहरहाल इन इश्यूज पर आने वाले दिनों में बात होती रहेगी। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।